अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नहीं डॉक्टर साहिब, ऐसा कैसे हो सकता है? हमारी बेटी ने तो कभी आसमान तक नहीं देखा। आप ये क्या कह रहे हैं? उसका तो चेहरा कभी सूरज ने भी नहीं देखा। हिजड़ा इतनी बड़ी बात, मिसेस अनवर ने तेज साजू और ऊंची आवाज़ में गुस्से से कहा। डॉक्टर मोमना गहरी सांस ली और हवास बाख्ता बेगम अनवर और उनकी ब्याही बेटी को समझाने के लिए मौजू अल्फाज जोड़ने लगे। बेगम अनवर, अब बिल्कुल ठीक कह रही हैं, ऐसा ही होगा जैसा आप कह रही हैं। मुझे इसमें कोई शक नहीं कि आपकी छोटी बेटी पर्देदार है और आफताबो महताब तक से पर्दा करती हैं, लेकिन मेरा मसला यह है कि मुझे आपको हकीकत से आगाही देनी है। डॉक्टर मोमना खुद भी समझ रही थी कि यह किस कदर नाकाबिले यकीन सूरत हाल है। ख़ुसूसन इतने वज़ादार और ख़ानदानी लोगों के लिए कोई भी ऐसी वैसी बात सुनना मौत है, जबकि बात भी अपने ही पर्दे की पाबंद बेटी के लिए हो। डॉक्टर मोमना ने अल्ट्रासाउंड और यूरिन की रिपोर्ट परेशान हाल माँ के सामने रख दी। अब इस मसले की तशख़ीस में कोई कलाम न था। 14 साला बेटी साथ ही मुआयना वाले कमरे में बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी और बेआवाज़ रो रही थी। डॉक्टर ने अंदरूनी दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका और फिर वालदा को इशारा किया कि वो अपनी बेटी से मिल ले। डॉक्टर मोमना अपने ऑफिस में वापस आई और कुर्सी पर ठहर सी गई। अफसोस और रंज परेशान हाल वालदा के लिए हमदर्दी और क्या हुआ होगा कि तजस्सुस आमेज़ उलझन। ये वो अपनी कुर्सी की पुश्त से सर टिकाए हुए होले होले करसी झुलाई गई। पीरों की खफीफ सी हरकत उनके अंदरूनी इस्तराब का पता देती थी। थोड़ी देर गुजरी तो अंदरूनी दरवाजे पर दस्तक हुई। डॉक्टर साहिबा ने आंखें खोली, झूलती कुर्सी को रोका और बावकार अंदाज में कहा। बेआवाज़ दरवाज़ा खोला। दूसरे कमरे से हल्की सी सिसकियों की आवाज़ आई और फिर दरवाज़ा बंद हो गया। मरीज़ा लड़की की वालदा और बहन कमरे में दाखिल हुई। सर झुकाए शर्मसार सी सहारा लेकर चलती माँ, जो उम्र रसीदा तो ना थी लेकिन कुछ ही पल में बूढ़ी दिखने लगी थी। दोनों माँ बेटी ने अपने दुपट्टे और भी सख्ती से लपेट लिए थे, जैसे ना दानस्तगी में वो अपने आप को गैर को समझ रही हूँ और दुनिया की नज़रों से ओझल हो जाना चाहती हूँ। कुछ बोझल नपल खामोशी के नज़र हुए। डॉक्टर ने ऐसे बहुत से केस अपनी रोज़मर्रा प्रैक्टिस में देखे थे, फिर भी कम उम्र मरीज़ा को देखकर वो भी इब्तदाई सदमे का शिकार हुई थी। अब वह सदमा हल्का हो चुका था। डॉक्टर के अंदर की हसास औरत पर उसके प्रोफेशनलिज्म ने गलबा पा लिया था। एक प्रोफेशनल का काम ये नहीं कि वो मरीज़ों के साथ रोने धोने लग जाए, बल्कि उसका काम उनको सदमे से निकलने में मदद फराहम करना होता है। आखिरकार लड़की की वालदा ने हौसला किया और बढ़ाई हुई लेकिन मजबूत आवाज़ में गोया हुई। डॉक्टर साहिब, मेरे शोहर और ससुर का मुआशरे में नहायत आला मुकाम है। आप जानती हैं, मेरे ससुर इकराम बेगम साहिब काउंसलर हैं और मेरे शोहर अनवार बेग साहिब इस दफ़ा पार्टी टिकट पर इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं। हमारे ख़ानदान का मुआशरे में एक मुकाम है। हम सब ख़ुसूसन हमारे ख़ानदान की ये ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। या तो वो अपने हाथों अपनी इस बेटी का गला दबा देंगे या खुद अपने आप को ख़त्म कर लेंगे। ये कहते कहते मिसेस अनवर का सांस फूल गया। उन्होंने मुतलाशी नज़रों से इधर उधर देखा। डॉक्टर ने इन खामोश नज़रों का मतलब समझ लिया। वो उठी, रूम फ्रिज का दरवाज़ा खोला, ठंडा पानी का एक गिलास भरा और मिसेस अनवर के आमने रख दिया। सवालिया नज़रों से मिसेस अनवर की बड़ी बेटी नाजिया की तरफ देखा। मुबादा उसे भी लगी हुई हो, लेकिन उसने नफ़ी में सर हिलाया। मिसेस अनवर ने कांपते हाथों से गिलास उठाया। हाथों की कपकपाहट इतनी वाजिया थी कि पानी ब्लोरी गिलास में हलकोरे ले रहा था। लबों तक के सफ़र में कुछ पानी छलका और बेगम अनवर का दामन आंसुओं के साथ पानी से भी तर हो गया। बेगम अनवर ने अपने गले में अटके आंसू के गोले को पानी के 2-3 बड़े घूंट भरकर नीचे उतारा और दोबारा से सिलसिला तकल्लुम जोड़ा। मैंने शाजिया पूछा है कि ये सब कैसे हुआ? तुम तो कभी घर से बाहर निकली ही नहीं। स्कूल तक तो तुम्हें लेकर जाती थी, आती थी, फिर ये सब कैसे हुआ? बेटी ने बताया कि जब आप बाजार जाती थी तो साथ वाले मामूज भाई आ जाते थे। मिसेस अनवर के आंसू बेकाबू होकर रुखसारों पर लड़कने लगे। मेरी माँ जाए के घर से मेरे घर में नकब लग गई। मैं अपनी भाभी को कहकर जाती थी कि मेरी बेटी अकेली है, तेरा ख्याल रखें।
میری بھابھی اپنے بیٹے کو بھیج دیتی تھی کہ جاؤ بہن کا خیال رکھنا. ساتھ ساتھ پل کر بڑے ہوئے ہیں، بلکہ بڑے بھی کیا، 14 سال کی میری بیٹی اور 16 سال کا بھانجا. ہم تو انہیں بہن بھائی ہی سمجھتے اور مانتے رہے. میرے بھتیجے فاطمہ شازیہ کو چھیڑا تو اس نے مزاحمت کی. اس وقت مزاحمت کرنے پر فہد نے کہا کہ وہ شازیہ سے محبت کرتا ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہے. ڈاکٹر نے فوراً اس بات میں سر ہلایا کہ جس کسی مسئلے کا بہترین حل سوچ گیا ہو اور بولیں یہی بہتر حل ہے. بیگم انوار بچوں کی فوری شادی اس مسئلے کا بہترین حل ہے. بیگم انوار نے اپنا سر نفی میں بہت بے قرار ہو کر جھٹکا. نہیں، یہ ممکن نہیں. فہد اور شازیہ بھی بہت کم عمر ہے اور خاندانی مسائل ایسے ہیں کہ میرے شوہر کبھی بھی ہماری بیٹی کا رشتہ میرے بھائی کو نہیں دیں گے. آخر میں کیسے اپنی کتنی کم عمر بیٹی کی شادی کروا سکتی ہوں؟ انوار صاحب کو کیا کہہ کر راضی کروں؟ سسر کو کیا جواز دوں گی؟ معاشرے کی اٹھی انگلیوں کو کیسے روک پاؤں گی؟ نہیں، بالکل نہیں، یہ ناممکن ہے، بالکل ناممکن. بے بس ماں یکدم اٹھی اور ڈاکٹر کے قدموں میں بیٹھ گئی. وہ ماں سے مانگنے والے کے درجے پر جا کھڑی ہوئی تھی. اس کا قیمتی لباس چیتھنوں کی صورت اختیار کر گیا تھا اور نفیس جولری بدنما من کے محسوس ہو رہی تھی. وہ بے آواز آنسوؤں کے ساتھ ایک مسیحا سے اپنی بیٹی کی زندگی اور خاندان کی عزت کا سوال کر رہی. ڈاکٹر مومنہ یکدم ایک ماں بن گئی جو دوسری ماں کے جذبات سے بھی واقف ہوتی ہے. ہر عورت کے قرب سے بھی انہوں نے اصلاح چار ماں کو کندھوں سے تھام کر سہارا دیا اور صوفے پر بیٹھنے میں مدد دی. پلیز ڈاکٹر صاحبہ، آپ بھی تو ایک ماں ہیں. اولاد نافرمان اور گناہ گار ہی کیوں نہ ہو، ماں تو اسے بچانے کی کوشش کرتی ہے نا. میں اپنی اس بچی کو کیسے مر جانے دوں؟ اس باعزت خاندان کو تباہی سے بچا لیں. خدا را کچھ کریں. مومنہ جانتی تھی کہ جلد یا بدیر انہیں اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا. ہر دفعہ ایک سی کہانی ہوتی تھی. روتی دھوتی پردے ڈالتی ماں اور شکار ہوئی لڑکی. ڈاکٹر مومنہ نے ضمیر کی آواز پر لبیک کہا اور پردہ رکھنے کا فیصلہ کیا. ضروری ادویات اور ہدایات کے ساتھ انہوں نے بھی لگتی ماں اور سہمی ہوئی مریضہ کو تسلی اور تشفی دے کر رخصت کیا. مریضہ کو رخصت کر کے ڈاکٹر مومنہ اپنے سیٹ میں بیٹھ گئیں. بابا جی اس کے کہ وہ ایک پروفیشنل تھی. اس کے سینے میں ایک احساس دل دھڑکتا تھا. وہ افسردہ تھی اور قدرت کے انصاف پر حیران تھی. وہ جانتی تھی کہ یہ سب کچھ محض ایک واقعہ نہ تھا، یہ واقعات کا ایک تسلسل تھا. ان کے ذہن میں گزرے سال کے واقعات کی ریل چلنے لگی. پچھلے سال اسی لڑکی کے والد نامور وکیل اور سیاستدان انوار بیگم ایک برقع پوش خاتون کے ہمراہ ڈاکٹر مومنہ کے پاس آئی تھی. انوار بیگ صاحب نے اس خاتون کو اپنی ایک دور پار کی عزیزہ کی حیثیت سے کروایا تھا اور کہا تھا کہ خاتون کے ہسبینڈ باہر ہوتے ہیں اور ان سے ایک سنگین بھول ہو گئی ہے. اب بہت پریشان ہے اور شرمندہ بھی. ڈاکٹر مومنہ نے محترم وکیل صاحب کو آفس میں ہی انتظار کرنے کو کہا اور مریضہ کو کمرے میں معائنہ کے لیے لے گئی. وہاں خاتون ذرا سی ہمدردی پا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. پھر اس نے بتایا کہ میرے خاوند کو باہر بھجوانے کے تمام اخراجات ان وکیل صاحب نے ادا کیے. میرا شوہر ان سے نیکی اور خلوص سمجھتا ہے، لیکن یہ سب اس کو سودے کی وجہ سے ہے جو ان معزز وکیل صاحب نے مجھ سے کیا تھا. میرے سامنے میرے شوہر کا ویزا تھا اور دوسری جانب بیڈ روم کا وہ دروازہ جس سے گزر کر وہ ویزا میرے بچوں کے مستقبل میں روشنی لا سکتا تھا. میرے اندر کی ماں نے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اپنا آپ قربان کیا اور وکیل صاحب کا تجویز کرتا سودا منظور کر لیا. اگر اب بھی کسی وقت میں وکیل صاحب کو انکار کرتی ہوں تو مجھے دھمکی دیتے ہیں کہ تمہارا شوہر واپس آ جائے گا. ڈاکٹر مومنہ قدرت کے انصاف کو دیکھ رہی تھی. مکافات عمل یہی تو ہے. باپ کا پرانا قرض آج بیٹی چکا کر گئی تھی. اللہ حافظ.